आज प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिन्होंने कौमी असेंबली में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के 7 मुसलमान ममालिक के लोगों पर पाबंदी के खिलाफ करारदाद जमा करवाने की कोशिश की तो डेप्यूटी स्पीकर ने उन्हें ऐसा करने से रोका और उनसे कहा कि करारदाद सिर्फ उस सूरत में जमा करवाई जा सकती है अगर वो कौमी असेंबली के कवानीन पर पूरी उतरे। दूसरी जानिब पंजाब की सूबाई असेंबली से कल PTI के अरकान ने जमात उद दावा के सरबराह हाफिज सईद की नजरबंदी के खिलाफ अलामती वॉकआउट भी किया। उसके बाद कुछ बात मोबाइल ऐप्स के जरिए इस्तेमाल की जाने वाली टैक्सी सर्विसेज की, जिन पर सिंध और पंजाब की सूबाई हुकूमतों की पाबंदी आयद करने की कोशिशें फिल वक्त कामयाब होती नजर नहीं आ रही। दोनों सूबाई हुकूमतों का कहना है कि अब इन टैक्सी सर्विसेज को कानूनी तकाजे पूरे करने की मोहलत दे दी गई है। और आखिर में कुछ बात अंग्रेजी अखबार द न्यूज में आज के दिन छपने वाली उस खबर की, जिसके मुताबिक FIA ने सलमान हैदर और दीगर ब्लॉगर्स के खिलाफ तौहीन मजहब का मुकदमा दर्ज कर दिया है। वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान की जानिब से बयान आया है कि उन्होंने इस खबर का नोटिस लिया और सवाल भी किया कि FIA बगैर तहकीक के कैसे मुकदमा दर्ज कर सकती है। आप देख रहे हैं बोल बोल पाकिस्तान, मैं हूं गुलीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126066027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। जैसे ही आपको टेलीफोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे लाइव डॉन की स्ट्रीमिंग के ऊपर आप हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख सकते हैं। यस नुसरत साहब। अच्छा गुलमीन, मैंने जो है आज बहुत ही संजीदा और बहुत ही परेशान कुन बात करनी है, क्योंकि मैं कम अज़ कम ज़ाती तौर पे बहुत खौफज़दा हूँ। लेकिन उस तरफ आने से पहले मैं सिर्फ आपको थोड़ा सा, अगर आप बुरा न माने, आप यंग हैं, कौमी असेंबली की आप रिपोर्टिंग कर रहे थे कि तहरीक इल्तवा दाखिल करने की, तहरीक इल्तवा का रेजोल्यूशन तो वो उसको तहरीक कहते हैं, रेजोल्यूशन हो ही नहीं सकता। एक होती है तहरीक इल्तवा, एक होती है तहरीक इस्तेहकाक। वो तहरीक इस्तेहकाक की नहीं, तहरीक इल्तवा की बात कर रहे थे। इल्तवा का मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट ने जो एजेंडा दिया है उसको एक तरफ रखकर इस मसले पर बात की जाए। उसको आपने कहा है कि कौमी असेंबली में दाखिले की उसको इजाज़त नहीं दी गई। हमेशा मोशंस जो हैं वो पहले स्पीकर के चेंबर के दफ्तर में सबमिट किए जाते हैं, फिर वहाँ पे उसको वे किया जाता है और फिर वो उनकी इजाज़त के बाद ही उन्हें ईवान में पेश किया जा सकता है। नंबर 1। लेकिन अगर आप किसी मसले को बहुत ज़्यादा अहम समझते हो तो फिर आपको पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर खड़े होकर स्पीकर से इस्तदा करना पड़ती है कि वो गिवन बिजनेस को रोकने के लिए राय शुमारी लें और हमें ये बात करने दें। ये खालिसतन पॉइंट स्कोरिंग है, कुछ भी नहीं है। तहरीक इल्तवा के लिए आप हमेशा वही मसला उठा सकते हैं जिसके लिए हुकूमत पाकिस्तान को आपकी मदद कर सके। ठीक। अब ट्रंप अमेरिका का मुंतखब सदर है, उसने 7 ममालिक के दाखिले पर पाबंदी लगा दी है। तो वो PTI ने अब वो कह रहे हैं कि अमेरिकी सफीर को बुलाए। वो पहले तो साहिवाल में खैर मकदम किया कि अल्लाह करे ताकि पाकिस्तान तरक्की करे, चले जी। अब इन्हें दूसरा ख्याल आ गया, अमेरिकी सफीर को बुलाए। हमारे खारजा सेक्रेटरी कहे हे वी आर वेरी अपसेट। हाँ, वो कहेंगे जी आपको तो हमने कुछ नहीं कहा, क्या ताल्लुक, तो आप यानी मामे लगते हैं। तो कहेंगे नहीं बट दे आर मुस्लिम ब्रदर्स। तो वो कहेंगे व्हाट अबाउट दोज अफगान्स। एब्सोल्युटली, क्या आपके मुसलमान भाई नहीं है? उनको तो हम कहते हैं जो अफगान महाजिर यहाँ पे हो और मुसलमान हो, उसको हम कह रहे हैं निकल यहाँ से, पाकिस्तान का अमन अमान तुम्हारा। लेकिन अमेरिका कितना जालिम है जी, मुसलमानों ने बाहर क्या कर रहा है, क्या दो नंबरी हम करते हैं, तो सही झूठ बोलते हैं हम, दुरुस्त। और लेकिन ये बात करती मैं एकदम से घबरा गया हूँ। क्यों? मैंने पाकिस्तान में बखुदा बहुत जबर के, कंट्रोल के बहुत ज़माने देखे, लेकिन मैं जितना खौफज़दा आजकल महसूस करता हूँ, मैंने आई स्वेयर, और मेरे जैसी बात ही चंद दिन पहले, मैं बेचारा तो किसी काबिल नहीं हूँ, 2 टके का रिपोर्टर हूँ। सेनेट के चेयरमैन ने कहा था कि खामोशी हो गई। हाँ जी बिल्कुल। देखिए कुछ लोग उठा लिए गए, शायद उनके उठाए जाने का पता भी ना चलता
اگر ان میں ایک شخص سلمان حیدر نام کا نہ ہوتا جو اسلام آباد میں بہت ایک نون سا ایکٹیوسٹ تھا, پڑھاتے ہیں کالج میں, پروفیسر ہے, بالکل ٹھیک ہے جی, اسلام آباد ایکسپریس سے ووٹ کیا. ہمیں آج تک یہ پتہ نہیں ہے کہ انہیں کس نے اٹھایا, کیوں اٹھایا, لیکن جن دنوں وہ غائب تھے تو ان کے غائب ہونے کے 4 یا 5 دنوں بعد سوشل اور ریگولر میڈیا کے ذریعے یہ بات پھیلا دی گئی کہ ان لوگوں نے نہ صرف یہ کہ افواج پاکستان کے لیے کوئی ٹھٹھا مذاق یا اینٹی باتیں وہ پوسٹ کرتے تھے سوشل میڈیا پہ, صرف وہی نہیں بلکہ وہ ہمارے دین کی توہین کا بھی خدا نخواستہ مرتکب ہو رہے ہیں, جس میں باقاعدہ وہ پھر سوشل میڈیا پہ ان کے خلاف ایک کیمپین ان کے خلاف ایک سخت, ظاہر ہے کہ ایک ہماری جذباتی قوم, انہوں نے ایک دم سے ان کے خلاف فضا بنی. لوگوں نے ہم سے پوچھا آپ کیوں ان کی کا ساتھ دیتے ہیں نصرت صاحب جب یہ ایسے لوگ ہیں, اتنے سوال آئے تو ہم کہہ کے تھکے کہ ہم رپورٹ کریں. ہرگز نہیں دیا, صرف یہ کہا کہ بتاؤ کیوں اٹھایا, اور اگر انہوں نے یہی جرم کیا ہے جو ان کے سر تھوپا جا رہا ہے تو پھر ان پہ مقدمہ چلاؤ. کوئی ساتھ دینا تو نہیں, رپورٹ کر رہے تھے بھائی, رائٹ, آئی نو, سمجھانا بھی بہت مشکل ہو گیا تھا. اب یہ بات جب ان کے خلاف یہ پروپیگنڈا ہوا تو اچانک ان میں سے ایک گمشدہ آدمی کی بہن کی کال آئی ہمیں 11 جنوری کو, غالباً وہ سن لیں پہلے. سر سائمہ بات کر رہی ہوں, عاصم سعید کی سسٹر, یہ جو مسنگ پرسن یہاں پہ ہوئے ہیں 6 جنوری کو. سر میرے بھائی کو جمعے والے دن 1:30 سے 2 کے درمیان 2 بندے آئے ہیں سویلین میں, پہلے موٹر سائیکل پہ, سمپل انہوں نے ماسک پہنے ہوئے تھے. انہوں نے کہا عاصم سعید سے بات کروا دے. عاصم سعید اندر تھے, بھائی باہر آئے ہیں. اسی اسنا ایک اور بندہ آیا میرے فادر کے پاس, اس نے کہا سر ہم FIA سے آئے ہیں, تھوڑی سی پوچھ گچھ کرنی ہے, ابھی واپس کرتے ہیں. اسی بس 2 2 or 3 منٹ کہہ لو کہ 3 شیشے والی گاڑیاں آئی ہیں بڑی بڑی, اور ساتھ کوئی تقریباً 10 موٹر سائیکل والے آئے ہیں, اور عاصم بھائی کو اس میں گاڑی میں بٹھا کے لے گئے. ہمیں جو سبق ملا نا, اللہ کرے انشاءاللہ کبھی تو میرا بھائی واپس آئے گا, ہمیں یہ سبق ملا ہے کہ ہم نے پاکستان نہیں رہنا. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں. ارے نہیں, یہ دیکھیے ایسی, یہ جناب یہ اس بچی نے یہ کیا. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, میں گھر جاتے ہوئے میں یہی سوچتا رہا کہ یار یہ کتنے گھبرا گئے ہوں گے کہ ایک خاندان کا ایک تو گھر والا غائب, بچہ غائب, ساتھ ہی اس کے بارے میں مشہور ہو جائے, اور وہ بیچاری کس طرح, میری کیا اوقات ہے, آپ کی کیا اوقات ہے, آپ کی اور میری کیا اوقات ہے کہ وہ اپنے ایمان کا, اپنے سچے مسلمان ہوں. ہمیں یقین دلا رہی تھی, خود حل آیا کہ وہ ہمیں یہ بتا رہی تھی. خیر, اس کے باوجود آپ کو یاد ہوگا پھر 19 جنوری کو وزیر داخلہ صاحب چودھری نثار علی خان صاحب نے ایک بیان دیا انہی باتوں سے پریشان ہو کر کہ یار یہ ان کے بارے میں کیوں ایسا پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے. انہوں نے جو کچھ ارشاد کیا اس کے حوالے سے میں نے جو عرض کیا تو وہ بھی سن لیں. 19 جنوری کو جو چھوٹی سی امید کی ایک لا کی صورت میں ایک بیان آیا ہے, ہلکا سا فلیم, کوئی یعنی کہ بہت زیادہ نہیں, نو چلیں, دیر آیت درست آیت, وزیر داخلہ صاحب کی طرف سے اب ایک تحریری بیان آیا ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ بلاگرز پر کوئی مقدمات قائم نہیں ہوئے. سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ بعض عناصر کی جانب سے اس معاملے میں غلط معلومات کی تشہیر کا مقصد معاملے کو مزید الجھانا ہے. 1. سیکنڈلی وہ کہہ رہے ہیں کہ منفی پروپیگنڈے اور غلط معلومات کی تشہیر ایسے عناصر کی بے حسی کا واضح ثبوت ہے. شاید ان کو اس بات کا احساس نہیں کہ ان کے ایسے عمل سے کرب میں مبتلا خاندانوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا. یعنی آخر میں انہوں نے لاپتہ افراد کے خاندانوں کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا. وزیر داخلہ ہے, ٹھیک ہے, وزیر داخلہ, بڑی بات ہے, ٹھیک ہے, وزیر داخلہ ہے. تو یہ ہیں, تو میں نے اس میں میں نے یہ عرض کیا تھا, اور میں نے اس وقت بھی آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کی تھی. میں نے کہا دیکھو میں چودھری نثار علی خان صاحب کو 1985 سے جانتا ہوں. جب بھی موقع ملتا ہے میں کبھی بھی, حالانکہ وہ بہت جذباتی آدمی ہیں, میرے جیسا آدمی اگر ان پہ تنقید کرے تو بہت وہ برا فروختہ ہوتے ہیں, وہ ہرٹ ہو جاتے ہیں. لیکن بہرحال گھوڑا گھاس سے محبت کرے گا تو کھائے گا کیا, میں صحافی ہوں.
تو جب بھی موقع ملتا ہے. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں جو میں نے اس دن بھی کہا تھا جب میں نے یہ اس کا ذکر کیا. میں نے کہا کہ چودھری نثار علی خان جو ہیں یہ 24 گھنٹے یعنی حالت ہوش میں تو کم از کم وضو میں رہتے ہیں. سوتے کا تو نہیں اب کچھ کہا جا سکتا. اور ان صاحب کو اگر اتنا سا بھی یہ شبہ ہوتا, اتنا سا بھی, کہ یہ لوگ جو غائب ہوئے ہیں وہ کسی نہ کسی طرح دین کی توہین کا کسی نہ کسی طرح دور پرے کا بھی تھا, تو یہ شخص چاہے پوری حکومت ایک طرف ہو جائے, یہ بیان نہ آتا, یہ کبھی ان کی لیے لفظ نہیں کہیں گے. ٹھیک, بریک کا وقت آ گیا. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آج چودھری نثار کی طرف سے کیا سٹیٹمنٹ آیا ہے اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اچھا بی بی, مسئلہ یہ ہے کہ کئی ہفتوں کی گمشدگی کے بعد وہ لوگ جب واپس آ گئے, ان سے پولیس وغیرہ نے رابطہ کیا. یہ بات میں نہیں کہہ رہا, وزیر داخلہ نے بتائی, تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی بس ٹھیک ہے, ہم نے کوئی اپنا بیان شیان نہیں دینا, کیس فیس پہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے نا جی, رائٹ, چلیں قصہ ختم ہوا. حالانکہ ہم جو بیٹھ کے یہ ٹیلی ویژنوں پہ اتنے ٹارزن بنتے ہیں, آئین اور قانون کی بالادستی کی باتیں کرتے ہیں, اگر ہمیں یہ نہیں معلوم کر سکتے تو لعنت ہے میرے یہ صحافی بننے پر کہ سر یہ کہاں تھے. چلیں بہرحال ہم ٹارزن ہیں, صحافت بہت آزاد ہے, ہم جیدار ہیں. ہاں نواز شریف قطری کے ساتھ کیا ہوا, لیکن کہاں گئے بلاگرز, نواز شریف تو جیداری ہے, کیا بات ہے. لیکن اب ہو گیا جی, چلیں جی, ہر بندے نے یہ کہا کہ چلو یار جان بچی سو لاکھوں پائے, بچے آ گئے, forget about it, آگے بڑھو, جو ہوا سو ہوا, مٹی پاؤ. اس کے باوجود آج صبح جب اخبار آتے ہیں تو نیوز اخبار میں لکھا گیا ہوتا ہے کہ وہی لڑکا سلمان حیدر, اس کو کہا گیا ہے کہ جی آپ ایف آئی اے کے تھانے میں پیش ہو کر تو اپنا بیان ریکارڈ کروائیں کہ کیوں نہ آپ کے خلاف بالکل جو ہے وہ مقدمہ چلایا جائے. اب ایک اور کنفیوژن ہو گیا کہ بھائی ایک طرف تو پولیس اس کے پاس جاتی ہے, ابھی تک یہ نہیں پتا چل سکا کہ انہیں اٹھایا کیوں تھا, کہاں رکھا, جرم کیا تھا. آ کے بھی انہوں نے خاموشی کی, اور اچھا کیا, اچھا کیا, قصہ ختم ہوا. کیونکہ ہیرو بننے کا فائدہ کیا, وہ تو آپ یعنی کہ تباہ و برباد ہو جاؤ گے. تو اچھا کیا, بھی اپنے گھر والوں کو سکون سے بیٹھو, کونے میں بیٹھو. اتنی مشکل سے تو واپس اب وہ سب کچھ ہونے کے بعد آج دوبارہ پھر وزیر داخلہ صاحب ایک اور بیان دیتے ہیں. اب اس میں 4 نکات ہیں کہ انہیں خبر کا نوٹس لیا. اب کہہ رہے ہیں یہ کیسے ممکن ہے وغیرہ, کہ جی ایف آئی اے بغیر کوئی کرے. بلاگرز اور ان کے خاندان گزشتہ کئی دنوں سے ایک مشکل صورتحال سے گزرے ہیں. ان کی مشکل کس نے ایف آئی اے کو یہ اختیار دیا ہے, کس نے, چودھری صاحب, کہ وہ ان کی پریشانی میں اضافہ کرے. اوکے فائن. اب سب سے زیادہ اعتراض مجھے اس بات پر ہے, اس بات کا تعین کیا جائے کہ ایف آئی اے کیوں اس سلسلے میں غیر ضروری مستعدی اور بلا جواز فعالیت کا مظاہرہ کر رہا ہے. یہ تعین کون کرے گا؟ چودھری نثار علی خان صاحب وہی کریں گے نا, اور کون کرے. ایف آئی اے از انڈر یو. آپ ہینڈز آن ہیں, آپ ایک طاقتور وزیر ہیں, آپ کا تعلق چکری کے راجپوت خاندان میں ہے, آپ کے خاندان کا ذکر جو ہے وہ چیفز آف پنجاب میں بھی ہوا ہے, آپ ایچ ایس این کالج میں عمران خان صاحب کے کلاس فیلو رہے ہیں, آپ کے والد بریگیڈیئر تھے, آپ کے کزنز, آپ کے بھائی افواج پاکستان میں جرنیل رہے ہیں. آپ جیسا دبنگ راجپوت وزیر داخلہ جو ہے وہ میری ایسے لگ رہا ہے جیسے پریس کلب کے باہر کوئی این جی او کھڑی ہوئی ہے. اس بات کا تعین کیا جائے کہ ایف آئی اے کیوں اس سلسلے میں, اپنے آپ سے پوچھ رہے ہیں, مطلب وہی واقعہ. بھئی کل کو خدا نخواستہ میرے ساتھ ایسا واقعہ ہوا, آپ لوگ کس کے پاس جاؤ گے؟
चौधरी निसार अली खान के पास, और मैं आपको अपनी आज की गुफ्तगू के बावजूद मुझे ये गुमा है कि आप या मेरे घर वाले जब चौधरी साहब के पास जाएंगे कि जनाब वो 2 दिन से नुसरत आए नहीं हैं, तो वो यकीनी तौर पर जो उनके बस में होगा वो बेचारे, मैं देखो इसके बावजूद आई कांट बी अनफेयर टू हिम, ठीक है, लेकिन मेरा रोना ये है चौधरी साहब कि अगर आपको ये पूछने की जरूरत पड़ रही है कि FIA अ डिपार्टमेंट विच इज अंडर यू, अच्छा अब आमतौर पर जब लोग गायब होते हैं तो ये फर्ज कर लिया जाता है हमारे यहाँ कि जी एजेंसियां उठा ली, अच्छा एजेंसियों का ताल्लुक आमतौर पर जहां से जोड़ा जाता है। कल DGI SPR ने कैटेगोरिकली क्या कहा इस दिन में, वो सुने। जहाँ तक ब्लॉगर्स की बात है, मीडिया के सामने है, इसके साथ हमारा फिलहाल कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है। ब्लॉगर्स की जो एब्सेंस थी उसके साथ कोई ऐसा हमारा सिलसिला नहीं था, और उन्होंने आकर जो भी बातचीत की है वो भी आपके सामने है, मीडिया के सामने है। ले जरा इससे ज्यादा कैटेगोरिकल। पाकिस्तान की फौज के तर्जुमान कह रहे हैं कि पाक फौज का उनकी गुमशुदगी से कोई ताल्लुक नहीं था। पाकिस्तान के वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान कह रहे हैं कि ये क्या हो रहा है, ये कहाँ गायब हो गए थे, ये FIA ने किसको इख्तियार दिया। तो कहना ही आस, अगर ये मुल्क फौज नहीं चला रही, वरना तो हम ये फर्ज कर लेते हैं ना कि जी इनके पास क्या है जी इख्तियार, तो वहां ये काम नहीं चलती बात, बिल्कुल आम बात है। अच्छा अगर फौज भी कह रही है कि जी हमारा कोई ताल्लुक नहीं, चौधरी निसार को पता ही, चौधरी निसार साहब कह रहे हैं कोई ताल्लुक नहीं, तो भाई यहाँ पे कौन हुकूमत कर रहा है? मुझे क्या गारंटी है कि मैं यहाँ से अभी बाहर जाऊंगा नहीं तो मैं उठा नहीं लिया जाऊंगा, कोई गारंटी, और मुझे ये पता भी नहीं होगा मुझे उठाने वाला कौन है। फ्रांस काफका का नावल ट्रायल जो है वो तो यहाँ पे अमली जिंदगी में आ रहा है। अगर चौधरी निसार के पास अख्तियार नहीं है, फौज के पास नहीं है, उन दोनों का कोई ताल्लुक नहीं, तो इनको कौन लेकर गया? आजाद कश्मीर की हुकूमत ने उठाया था? नहीं नुसरत साहब, फॉर गॉड सेक, नो वन कैन टेल। अब इसके बाद मैं कैसे टार्जन बनूं टेलीविजन पे बैठ के? मुझे तो खौफ भाई बहुत आसान है, मेरे बारे में किसी भी तरह घड़के बस ये कह दो कि नुसरत जावेद ने बकवास की थी, मैं कहता रहूंगा कसम कुरान ने नहीं जनाब ऐसी, और फर्ज कर लिया जाएगा कि किसी ने उठा लिया और वजीर दाखिला सवाल और वाकईतन हुकूमत को पता होगा, तो भाई देन हु इज रनिंग द शो? मैं अपने असल अख्तियार वालों के मिलके पांव पड़ना चाहता हूं भाई, मैं उनसे अपने तहफ्फुज की भीख मांगना चाहता हूं, क्योंकि मुझे अब इस उम्र में ना गायब होने का कोई शौक है, ना टार्जन बनने का शौक है, ना शहीद सहावत होने का कोई शौक है। मैं इंतहाई खुलूस के साथ जो इस मुल्क के असल हुक्मरान हैं उनके पाँव में झुक कर अपने लिए तहफ्फुज और बाइज़्ज़त जिंदगी की सब तो चौधरी साहब खुद गारंटी चाहता हूँ। खुदा के लिए मुझे बताएं ताकि मैं जाके उनका दरवाजा खटखटा सकूं, उनसे अपने तहफ्फुज की भीख मांग सकूं। अगर चौधरी निसार मुझे तहफ्फुज नहीं दे सकते, ये इनकी बुनियादी जिम्मेदारी है। आप जिस दिन अपने ओहदे का हलफ उठाते हैं, सबसे पहले तो एज अ रुकन कौमी असम्बली, फिर वजीर के तौर पर कि मैं पाकिस्तान के आइन का तहफ़्फ़ुज़ करूंगा, और आइन का आगाज़ होता है बुनियादी हकूक से, और अगर तुम मेरे हकूक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पाते तो अपने हलफ की इससे ज़्यादा फिर 62-63 की बात करते हो, तो ये सारे के सारे ना सादिक है ना अमीन है कि अगर लोग गायब हो रहे हैं और उनका कोई वाकिफ नहीं है, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है, तो कहाँ के सादिक हैं ये? वो हलफ तो सारे याद कराते हैं, लेकिन आओ अभी यूं करके देखो जी, पनामा की बातें करो, कतरी टक, क्योंकि बड़ी आसानी टार्जन बनो, और मैंने तो यही करना है, लेकिन खुदा के लिए मुझे मेरे असल मालिक ढूंढ के दो, ताकि मैं उनकी उनसे माफी तलाफी और उनकी जी हजूरी करूं और ब्रेक लूं। अफसोसनाक बात है सारी। चलें वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। अच्छा बीबी, इस बात से जुड़ी बस एक बात करने के बाद मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ, और वो ये है कि आपको याद होगा कि जब आर्मी चीफ की तैनाती होनी थी नवंबर 2016 में, तो उसके करीब इंतहाई नाजुक मरहले पर जब ये ऑलमोस्ट क्लियर हो गया था
کہ 4 متوقع ہو سکتے ہیں اور ان میں ظاہر ہے کہ ایک ہو رہا تھا، تو ٹارگٹ کر کے موجودہ آرمی چیف صاحب کو ان کے ایمان اور عقیدے پر سوالات اٹھائے گئے ایک منظم کیمپین کے ذریعے۔ اب میں یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ پاکستان کی ریاست کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ اس نے اب تک یہ پتہ نہ چلا لیا ہو کہ یہ کیمپین کہاں سے چلی، کیسے انیشیٹ ہوئی اور کیسے سپریڈ ہوئی، لیکن چونکہ انہیں درگزر کر دیا گیا تو عام آدمی کی سطح پر پیغام یہ گیا ہے کہ اگر آرمی چیف کے ایمان اور عقیدے پر سوالات اٹھا کر بھی you can get away with it، تو پھر باقی تو اس میں میرے جیسے 2 ٹکے کے رپورٹر کی کیا اوقات ہے بھائی، you can say whatever and get away with it۔ یہ میسج گیا ہے اور یہ اتنا غلط میسج گیا ہے کہ اس کی وجہ سے گھر گھر جو ہے لوگوں پہ کفر کے فتوے لگیں گے، اور شاید ہم اس لیے لگا رہے ہیں کہ پاکستان میں وہ سفید جھنڈا بھی ہے تو اقلیتیں شاید ہمیں کم ہو رہی ہیں، مسلمانوں کی آبادی بہت زیادہ، تو ہم کچھ لوگوں کو کفر کے دائرے میں دھکیل کر تو وہ چاہتے ہیں کہ تاکہ وہ سفید جو ہماری پٹی ہے اس کی جسٹیفیکیشن رہے، اس کے علاوہ تو کفر کے دائرے میں دھکیل کر انہیں اچھا سلوک کریں۔ لیکن میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو اتنی شہ ملی ہے لوگوں کو وہ اس وجہ سے ملی ہے کہ دے تھنک اگر آرمی چیف کے عقیدے اور ایمان پر سوالات اٹھا کے باقی کیا بیچتا ہے کون ہے اس ملک میں کوئی اور یہ ٹوٹل انارکی کی طرف ہم جا رہے ہیں، ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ اب یہ معاملہ تو چلو جی پھر بھی سینسٹیو ہو چکا تھا، بلاگرز گمشدگی یہ وہ ادھر ادھر، چودھری نثار صاحب کی چلیں جی کچھ مجبوریاں سمجھ سکتا ہوں میں، ٹھیک ہے، لیکن اٹک سے رحیم یار خان تک پھیلا ہوا ایک صوبہ ہے، اس کے جو حکمران ہیں وہ گڈ گورننس کے الٹیمیٹ علامت سمجھے جاتے ہیں، سمجھ کہ ہینڈز آن انگلی ان کی چلتی رہتی ہے، اور لوگ روزانہ صبح اٹھ کے سری پائے کے ناشتے کرتے ہیں، وہ 1-2 آفسرز کو او ایس ٹی بناتے ہیں، سنا ہے میں نے کہا۔ اب کل جس پہ ہم نے دعائی مچائی تھی وہ صبح ہو گیا جی، وہ جو ٹیکسی سروس، وہ جو لوگ واق، ان پہ انتہائی سیزنڈ پولیٹیکل منسٹر رانا ثناء اللہ صاحب، ان سے سوال ہوا تو وہ کیا جواب دیتے؟ ٹیکسی کی اسکیم جو یعنی اپنے طور پہ وہ آٹو یعنی جو ہے وہ موبائل فون پہ جو سہولت تھی لوگوں کو، اس کے متعلق یہی سنا گیا ہے کہ یہ بڑی پرمپٹ سروس تھی اور لوگوں کو اس کی کافی سہولت تھی، لیکن اس کو ریگولیٹ کرنے سے متعلق جو ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ اور متعلقہ حکام کی جو کارروائی تھی وہ انہی کے لیول پہ کہیں ہو رہی تھی، اور اسی کے نتیجے میں کوئی رسپانس ان کی طرف سے بہتر نہیں آیا، تو انہوں نے ایک خاص ایکشن کا جو ہے وہ فیصلہ کیا، لیکن وہ گورنمنٹ لیول پہ بالکل کسی کے علم میں نہیں تھا، اور جب میڈیا میں یہ بات آئی تو فوری طور پہ اس کا نوٹس لیا گیا اور چیف منسٹر پنجاب نے خود جو ہے اس کارروائی کو روکا۔ لے جناب، کسی کو علم نہیں تھا، ایک ڈپارٹمنٹ تھا، گورنمنٹ لیول پہ کوئی نہیں تھا، او پائی جی کسے پھجے دی ہٹی تو نوٹس آیا سی، گورنمنٹ ہی کا ڈپارٹمنٹ ہے نا، اور کون سا لیکن جب لوگ پریشان ہوئے تو رات گئے ہمارے خلیفہ ہارون رشید کو، جو ساری رات عوام کو انصاف فراہم کرنے کے لیے شہنشاہ جہانگیر کی طرح کہ لوگوں کو کوئی شکایت تو نہیں، شہباز شریف نے کہا ارے یہ کیا ہو رہا ہے، کیا یار کر رہے ہیں آپ، رانا ثناء اللہ صاحب۔ اب شہباز شریف کو یہ پتہ نہیں کہ جس میں صبح سے شور مچ رہا ہے، اور جس کو یہ پتہ نہیں کہ اس کے اپنے شہر میں کتنے بچے کتنے جو ہیں وہ اس کام میں الجھ گئے ہیں، ملوث ہو گئے ہیں، اچھے کام میں روزگار کی ہزاروں ہو گئے ہوں گے بھائی جن کی ڈیپینڈنسی، آپ کو یہ پتہ ہی نہیں میرے پیارے گڈ گورننس کے آئیکن مسٹر شہباز شریف کہ آپ کو یہی اندازہ نہیں ہے کہ پنجاب میں کتنے لوگ اس میں ہو گئے ہیں، اور ماشاءاللہ آپ جو مقامی حکومتوں کو ٹالتے رہے، مقامی حکومتوں کو اختیارات دینے کو آج بھی تیار نہیں ہو، ہائے ہائے آپ کے ہاں اتنی پھٹ پڑاہٹ آ گئی آپ کے ٹرانسپورٹ کے محکمے میں، انہوں نے خود ہی کر دیا، انہوں نے آپ کو بتائے بغیر ہیں، آپ تو صبح اٹھ کے صرف 4 ابلے ہوئے انڈے کھا کے پھر سارا دن کام کرتے رہتے ہیں، یہ کیسے ہو گیا؟ آپ کو تو ہر چیز پتا ہوتی ہے، چھوڑا کریں شہباز صاحب۔ ہوا یہ کہ جب بلو بیک آیا،
जब क्रिटिसिज्म आया इन्हें ख्याल आया कि यार वोट तो इन्हीं से लेने हैं, यही हुआ। और ऑलरेडी दे हैव यानी कि नौजवानों की एक बहुत बड़ी तादाद इमरान के, उन्होंने कहा अरे यार ये तो ये भी गए, ये IT वाईटी वाले लड़के कहेंगे कि यार तुमने तो हमें कोई नौकरी नहीं दी, वो ऐप बंद करने वाले थे या कुछ इस तरह। ठीक है ना। अच्छा, अब आप खुल के कहो कि जी हाँ वी वर मिसलेड, हाँ हमें समझ नहीं आई, बी ऑनेस्ट, अवाम बड़े दिल वाले हैं, माफ कर देते, या चले अगर तहफ्फुज़ ही करना था तो कह देते कि जी वो घर की बात घर में ही रहती, कि जी वजीर आजम साहब ने नोटिस दिया और उन्होंने मुझे डांटा तो जी मैं सॉरी कुछ करके क्रेडिट यार इस तरह लो, डोंट के राना सनाउल्लाह जैसे पॉलिटिकल वर्कर को आगे करके ये कहो सुना गया, जी वो सुना गया तो वो फिर वो शहबाज साहब को पता ही नहीं था, शहबाज साहब को पता ही नहीं था जी। जी अस्सलाम वालेकुम जी, कॉल है कोई, हाँ ओहो हेलो हेलो जी सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी मैं अदनान बात कर रहा हूँ कराची से। जी भैया अदनान साहब, तो मैं ये कहना चाहूंगा कि क्या पाकिस्तान के लिए ये जो मुकद्दर है, पाकिस्तान के अवाम का मुकद्दर, चिंची में सफर करना ही रह गया है। किसमें? चिंची में। जी जी अच्छा, हाँ जी नहीं वो मेरा ख्याल है कि प्रेशर बना नहीं होगा। जी दूसरी बात ये करना चाह रहा हूँ कि ये करीम की वजह से हजारों लोगों को जो है रोजगार मिला है। जी भैया हमने तो कल भी ये कहते रहे हैं, बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, हम तो आपके साथ हैं, लेकिन कराची में तो शायद उतनी बुरी हालात नहीं थे। उन्होंने लाहौर से सुना तो उनको नकाली का होगा, तो उन्होंने कहा गुड गवर्नेंस वालों ने कह दिया तो हम भी कर दें, पर वो रुक गए। तो आज शाह साहब कह रहे थे, नासिर शाह साहब, तो उन लोगों को तो कराची में ट्रांसपोर्ट का मसला नहीं है ना, नासिर शाह साहब जैसे लोगों के तो डाले होते हैं आगे पीछे टकाटक, साथ सिक्योरिटी होती है। बहरहाल आप सही कह रहे हैं। अब वो थोड़े अक्लमंद ज्यादा थे, उन्होंने देखा नुसरत साहब के रिएक्शन बहुत आया तो वो रुक गए, तो मतलब अब लेकिन अब दोनों जगह उम्मीद है कि नहीं होगा। नहीं बुरा कदम लिया था उन्होंने, they should have thought about it। बुरा कदम तो लिया, लेकिन बीबी उज़रे गुनाह बदतरस गुनाह। हाँ नहीं एब्सोल्युटली, खुले दिल से कहो कि हाँ हमारे यहाँ अल्टीमेट पंजाब में जो हमने नमूना ढूंढा हुआ है, जो स्टीव जॉब है, उस नाम है उसका, उमर साहब, उसने कहा अरे मेला वाला ये कहां से ऐप आ गई, छोड़ा करो ना फॉर गॉड सेक, ये मजबूर करते हैं। लेकिन मैं फिर वही कहता हूं कि हम टार्जन इनके साथ बने, मैं किस मुंह से टार्जन बनूं, मेरे पास कोई बड़ी हिम्मत नहीं है कि मुझे तो अब इतने ये कमजोर आते हैं नजर बेचारे कि जिनके जो बाबा जिस हुकूमत का वजीर दाखिला इस बात का तयन किया जाए, वजीर दाखिला और राना सनाउल्लाह। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _। सब के बावजूद मैं सिर्फ इतनी उम्मीद ज़रूर रखता हूँ कि हमारे वफाकी वज़ीर दाखिला जो इस वक्त इंटरनेशनल न्यूज़ बनी हुई है, हाफिज़ सईद साहब की नज़रबंदी, उसके हवाले से अगर उनसे कोई रवाबत किए जाएँ, लोग सवालात करें, तो वह ऐसी बेबसी और लाइल्मी का इजहार न करें, ठीक, क्योंकि वरना बड़ी सुक्की होगी। ये यानी कि हम लोग तो हैं, लेकिन वो कहेंगे यार कैसे ये, ठीक है ना जी, ठीक है। तो ऑलरेडी यही कि अगर असल ताकत और क़ुव्वत कहीं और है तो इसको समझने की कोशिश करें कभी, खुदा के लिए। आपके बारे में कहा यह जाता है कि जी पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से ख़तरात इसलिए हैं कि रोग एलिमेंट्स ना चुरा लें। बिल्कुल। तो अगर कुछ लोग गायब हो जाएं और वफाकी वज़ीर दाखिला भी बेबसी का इजहार करे और DG ISPR भी कहे कि मुझे पता नहीं, तो फिर वो इल्ज़ाम जो आपका दुश्मन लगाते हैं उसको तक़वियत पहुँचती है। ठीक, कुछ सोचा करें, हम एक दुनिया में रह रहे हैं। दूसरी ये दुनिया में रहने की बात है कि मुख्तलिफ वो तौजीहात ये वो सारी पेश की जा रही हैं। हाफिज़ सईद साहब को नज़रबंद किया गया है और वो इससे पहले भी उन्हें 4 मरतबा नज़रबंद किया गया है। अगर हुकूमत पाकिस्तान के पास उनके ख़िलाफ़ कोई डेफिनेट बात होती और उसकी वजह से हुकूमत पाकिस्तान उन्हें परसिक्यूट करना चाह रही होती तो शायद वो अभी तक वहीं होते,
मसलन डॉक्टर आसिम के खिलाफ है तो वो भी कभी नहीं छोड़ेंगे। अयान अली का सुप्रीम कोर्ट से भी हो गया, वो फिर भी बेचारी गई है कि जी वो उधर। तो अगर हाफिज सईद के खिलाफ कुछ होता उनके तो उनका भी यही हशर हो रहा होता। तो उन्हें तो हिफाजती नज़रबंदी इसको कहा जाता है, इम्तनाई नज़रबंदी भी कहा जाता है। नहीं, इसको प्रिवेंटिव मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक कोर्ट, ये एक यानी पुराना है कि भाई आपको नज़रबंदी में ले लिया, इसको इम्तनाई भी कह सकते हैं, हिफाजती नज़रबंदी, वट एवर यू नो इट्स, बट बेसिकली आपको नज़रबंद किया गया है। अब इस नज़रबंदी के बारे में हाफिज साहब के पास अदालतों से रजू करने के तमाम डोर्स ओपन हैं, उनसे कोई जॉइंट इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही, तहकीक नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रहा। फिर उसके बावजूद आज पीटीआई ने शोर वोर मचाया है पंजाब असम्बली में। मेरा तो अपना ख्याल है ज़्यादा बेहतर ये है कि हाफिज साहब तो वो जो उनकी वो जो फाउंडेशन थी उसके ज़रिए वो कर रहे थे, तो ये और ये जो शौकत खान मेमोरियल का जो नेटवर्क है, नहीं मैं अरे बीबी मैं इसको मैं सीरियसली क्या कि वो उनके साथ मिल अगर जाए, ये एक दूसरे के साथ मिलकर काम करें, आई मीन इट, तो बेहतर बात है। मतलब आप क्या शौकत खानम को भी बैन करवाना चाहते हैं? क्या मकसद? कैसे, कौन बैन करेगा? पता नहीं, पर दुनिया में वो फंडरेजिंग करते हैं। हसन नसरुल्लाह जो था, ये दूसरी बात छोड़ो, ये नरेंद्र मोदी को अमेरिकनों ने वीजा नहीं रिफ्यूज किया था गुजरात तो वजीर आजम बनना पड़ेगा ना पहले उन्हें, नुसरत साहब तो बन सकते हैं अगली बारी, ये दोनों में। अरे फिर वही आप हंसती हैं, आप क्या बात कर रही हैं? कह रहे हैं आप नुसरत अरे गॉड से क्या हो गया आप लोगों को? उन पे यूनाइटेड नेशंस भाई अगर मोदी जो है वो भारत का वजीर आजम बन सकता है गुजरात के बाद अमरीकी वीजे के रिफ्यूजल के बाद, भारत के हवाले से दुनिया का जो अच्छा चलो हसन नसरुल्लाह और हिजबुल्लाह, ठीक है, यस यस बिल्कुल ठीक है ना, हिजबुल्लाह का जो है वो उनके बंदे नहीं है लेबनीज गवर्नमेंट में और कैबिनेट में, बिल्कुल है। तो हसन नसरुल्लाह को पकड़ लिया है, लेबनान पे पाबंदियां लग गई हैं, तो ऐसी कौन सी बात है? ठीक, राइट, फॉर गॉड से ये होता रहता है। तो वो जरा लाइव वो कर ले, क्योंकि उसमें मसला जो है वो और हो रहा है, जो कुछ बताया जा रहा है गलत बताया जा रहा है, कोई अमेरिका के प्रेशर में दबाव में। वैसे ये फैसला जो है चौधरी निसार साहब को बताया गया है कि हाँ जी कर ले। अच्छा, उनको भी कोई कुछ बताता है? जी भी चले, और ये बाकायदा इसके लिए इनपुट लिया गया है। ये अक़वाम मुत्तहिदा में हमारे परमानेंट नुमाइंदे से, वियना में हमारे नुमाइंदे से, जेनीवा से और बीजिंग से, ओके, उन चारों की तरफ से आया। और इसका बेसिक ताल्लुक जो है वो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप वो जो कि किसी मुल्क को ये इजाज़त देता है कि वो खुलेआम अपने एटमी प्रोग्राम के लिए, सिविल एटमी प्रोग्राम के लिए किसी भी मुल्क के साथ तिजारत कर सके, उसकी रुकनियत भी चीन रोक रहा है भारत की। राइट, आइडिया ये है कि अगर भारत को भी कर रहे हो तो पाकिस्तान को भी करो। अब चीन ने हाफिज सईद साहब को वो भी वीटो करके रोका हुआ है यूनाइटेड नेशन में। अब वो लोग जिन्होंने भारत की एटमी मार्केट में धंधा करना है, वो ये कह रहे हैं यार ऐसा करते हैं कि न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप के जो है रूल्स बदल देते हैं, क्योंकि कंसेंसस और इसमें वीटो वाली पार जो है ले ली जाए कि जी नहीं, उसमें ये कि मेजॉरिटी अगर फैसला करती है तो ले ली। अभी तक यूनानिमस होना चाहिए इंडिया को करने के लिए, और उसके लिए वो ये कह रहे हैं कि हम चीन की बात इसलिए मानने को तैयार नहीं कि ये जहां भी बात आती है ये अड़ी करते हैं बिकॉज ऑफ इंडिया। और हाफिज सईद चीन के लिए देयरफॉर मैसेजिंग दी गई है, तो सब ठीक है। तो इसके साथ ही वो क्लोजिंग का क्या जी, चले इसके साथ ही क्लोज करते हैं अपना प्रोग्राम। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।